अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं शेख शहजादा और आप देख रहे हैं शेख शहजादा यूट्यूब चैनल। आज हम बुजुर्ग शख्सियत बुलबुले बंगाल आपकी वीडियो पर रिएक्शन देने लगे हैं। आइए मिलकर सुनते हैं। इनका अंदाज़े बयां बड़ा ही प्यारा है, हंसाते भी हैं, समझाते भी हैं, सिखाते भी हैं, लेकिन मीठे मीठे अंदाज में गुस्ताखान रसूल का लितर पोला भी करते हैं। लितर पोला तो आप समझ गए होंगे। आइए मिलकर सुनते हैं कि बुलबुले बंगाल आज हमें क्या सिखा रहे हैं, क्या समझा रहे हैं, कैसे हंसा रहे हैं और गुस्ताखान रसूल का कैसे लितर पोला कर रहे हैं। आइए मिलकर सुनते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो आइए मिलकर सुनते हैं बुलबुले बंगाल। जी वसहबी अजमईन अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनु इस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह इन्नल्लाहा मअस साबिरीन आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। मैं तो पुराना मौलवी हूँ, पुरानी तकरीर, पुरानी नात, पुराना कलाम सुनाऊंगा और लोग नए हैं। आजकल लोग पुरानी कैसेट सुनने को तैयार नहीं। सही। शायर से कहते हैं पुरानी कैसेट मत बजाइए, नई कैसेट लाइए। मुकर्रिर से कहते हैं क्या वही पुरानी तकरीर आप सुना रहे हैं। अच्छा। सरफराज अहमद खान साहब अगर कुछ लोगों से पूछे कि आप लोग मोहल्ले के हैं, जलसे में नहीं आए, कहा क्या जाए सुनने सुनाने, वही मौलवी लोग पुरानी घिसी पिटी बात करते हैं। नमाज पढ़ो, रोजा रखो, हज करो, ज़कात दो, सुनते सुनते कान पक गए, सुनते सुनते कान पक गए। अरे कोई नई नई बात सुनाइए। लोग चांद पर चले गए, सूरज पे जाने की तैयारी हो रही है, हम मौलवी अभी खाली नमाजें रोजा के फेर में। और ये बात जाहिल लोग नहीं करते हैं, पढ़े लिखे जाहिल लोग कर रहे हैं, डिग्री रखने वाले बेवकूफ लोग कर रहे हैं, जो अपने को दानिश्वर कहते हैं, यानी पूरा अकल की टोकरी इन्हीं के पास है। अमूमन देखिएगा क्या जाए जलसे जुलूस में वही पुरानी बात सुनाते हैं। हम कहते हैं क्या हर पुरानी चीज को खत्म कर दिया जाए? क्या किसी का बाप पुराना हो जाए तो उसको बदल कर नए बाप का इंतजाम करेगा? बोलो। पानी बहुत पुराना हो गया तो क्या मुरारजी देसाई का नुस्खा पियोगे? आलू की भाजी खा खा के सब लोग हिंदुस्तान पाकिस्तान छोड़ के कब्रिस्तान चले गए, तो अब क्या आलू की भाजी ना खाओगे, अब घोड़े की लीद खाओगे? आटे की रोटी खा खा के सब लोग मर गए, तो आपका संगमरमर का टुकड़ा खाओगे? सही बात। बोलो। हर पुरानी चीज बदल दी है। अरे भाई हम तो पुराने मजहब के कायल हैं और पुरानी जमात के कायल हैं और हमारा ताल्लुक पुराने फिरका अहले सुन्नत वल जमात से है। नई बात तो वो सुनाए जो नए मजहब को मानता हो, नई बात वो सुनावे जो नए गिरोह से तरह। आजकल जो नई नई जमातें कीड़े मकोड़े की तरह टोकरी की टोकरी निकल रही है, नई नई बात तो वो सुनाते हैं। मजहब नया है, दीन नया है, शरीयत नहीं है, वो अपना नई सुनावे। हम तो पुराने मजहब के मानने वाले हैं, इसलिए हम नई बात कैसे सुनाएंगे? सही। अब तो अजीब दौर आ गया, खिचड़ा नाजायज, मलीदा नाजायज, शरबत नाजायज, यानी सब नाजायजे हो गया, अब जायज कुछ रहा नहीं। सिल्ली बोली जैसे मैं गया हजमाओ नईमुद्दीन साहब छपरा वाले गए थे, एक मौलवी तकरीर कर रहा था, 1 घंटा तकरीर किया, उसके मुंह में खाली ना जाए। अच्छा। मुंह में खाली ना जाए। खिचड़ा हराम, मिलाद हराम, नियाद हराम, उर्स हराम, गागर हराम, चादर हराम, अगरबत्ती हराम, मोमबत्ती हराम, मिलाद हराम, क़याम हराम, सलाम हराम, सब हराम। देखते देखते मौलाना नईम साहब का जब नंबर आया तो कुरैशी लोग जलसा किया था, कहा बउओ रे, मुजफ्फरपुर के थे मौलाना नईम साहब, अपनी जबान में कहा बउओ रे, कहा जी, कहा रस्सी या छुरी तनी लावा। तो कहा हुजूर मिलाद में रस्सी छुरी क्या कीजिएगा? कहा कि अब तो सब हराम हो ही गया, अब तो हलाल कुछ रहा नहीं। मैं सोचता हूँ इसी मौलवी को हलाल कर दूं, कहीं देर करने से वो भी हराम ना हो जाए। मैं सोच रहा हूं कि इस मौलवी को हलाल कर दूं, कहीं ऐसा ना हो कि देर करने से ये हराम हो जाए। तो ऐसा वक्त आ गया है, बाप दादा सब खिचड़ा मलीदा फातिहा किया, नजर नियाज, मिलाद, क़याम, सलाम किए, उनकी नालायक औलाद आज कह रही है कि नियाज हराम है, मिलाद हराम है, उर्स हराम है, गागर हराम है, चादर हराम है। इसका मतलब तुम्हारे बाप दादा ने हराम काम किया?
اور اب تک جو تمہارے باپ دادا کھائے حرام خور تھے. یہ کتنی نالائق اولاد ہے, اپنے باپ کو حرام کام کرنے کا مرتکب کری ہے اور ان لوگوں کو حرام خور کری, جبکہ حرام خور یہ خود ہے. یہ سب چیز حرام ہے لیکن دے دیجئے کھچڑا 3 پلیٹ کھا جائیں گے. بتاؤ حرام خور تم ہوئے کہ ہم ہوئے؟ ابے تم حرام بھی کہا کھا بھی گیا, حرام خور تو تم ہی نہ ہوا. دلیل کیا دیتے ہیں؟ بولے حضور کے زمانے میں یہ سب چیز نہیں تھی, اس لیے یہ بعد میں ہوئی, اب بعد میں ہوئی تو ناجائز ہے. ان سے کہیے کہ حضور کے زمانے میں آپ بھی تو نہیں تھے, آپ بھی تو بعد میں ہوئے ہیں, تو آپ جائز ہوئے کہ ناجائز ہوئے؟ آپ کے باپ بھی تو نہیں تھے, وہ بھی بعد میں ہوئے, تو وہ جائز ہوئے کہ ناجائز ہوئے؟ قسم خدا کی چھچھندر گلے میں اٹکا دوں گا, نہ اگلے بنے گا نہ نگلے بنے گا. اچھا یہ کھچڑا ملیدہ کیوں ناجائز کہتے ہیں؟ اس سے چھوٹا کوئی بچہ تو اس کو لے آؤ. یعنی عجیب حال ہے, جس کو رہنا چاہیے یہاں وہ ہے گھر میں, جس کو رہنا چاہیے گھر میں وہ ہے یہاں. نہیں تماشا دیکھیے, ای قدر آ قدر یہاں, اب بڑے لوگ وہاں. ابے تو آج وہاں سے ہٹ کے یہاں آ, جس کو جہاں رہنا چاہیے وہ وہاں نہیں ہے. تو میں کیا عرض کر رہا تھا؟ کھچڑا ملیدہ. اقبال اعظمی صاحب کہتے تھے کہ کربلا کے بعد ایک ایسا وقت آیا جب مختار بن اویس ثقفی نے جھنڈا لیا اور یزیدیوں کو کھوج کھوج کے مارنا شروع کیا. اچھا. وہ رگیت رگیت کے مارا ہے کہ ان کا بھوسا باہر ہو گیا. 1,40,000 یزیدی مارے گئے. کتنے مارے گئے؟ 1,40,000. جس کو جہاں جگہ ملا تو بھاگ, میں بھاگ, تو چل میں چل, جس کو جہاں سینگ سمایا بھاگ. اسی بھگدڑ میں 3 جہاز پانی کے جہاز میں بیٹھ کر یزیدی انڈیا میں آئے ہیں. میں نہیں کہتا, اقبال اعظمی صاحب کہتے 3 جہاز یزیدی ڈر کے مارے مختار کے کوٹائی کے انڈیا بھاگے. اور انہی کی یہ اولاد ہیں جو کھچڑا ملیدہ شربت کو ناجائز کرتے. ان کے باپ دادا وہاں پانی بند کیے تھے, یہاں شربت بند کر رہے ہیں. ان کے باپ دادا وہاں حسین کا کھانا بند کیے تھے, یہاں کھچڑا بند کر رہے ہیں. انہیں بتا رہے ہیں کہ ہم آدمی ادھر ہی کے ہیں, رہتے ادھر ہیں. ہم آدمی ادھر ہی کے ہیں, رہتے ادھر ہیں. اس لیے ان کے بکواس کی طرف آپ کو دھیان نہیں دینا ہے. تقریر میں نے ابھی شروع نہیں کی. کربلا اور شہادت کا موضوع بہت اہم موضوع ہے. اس موضوع پر ایک رات میں تفصیل سے بولنا یہ ممکن نہیں. کربلا ہی پر بولنا مشکل ہے. ہم سن 46 میں جب پہلی بار کلکتہ آئے, دکھن داڑی میرے ابا وہاں جوٹ میل میں تان چلاتے تھے. سن 46 میں 12 سال کی عمر میں جب ہم آئے کلکتہ تو بچوں کو دیکھا کہ جھنڈا لے کے گھوم رہا, بولتا ہے کربلا دور ہے جانا ضرور ہے, کربلا دور ہے جانا ضرور ہے, کربلا دور ہے جانا ضرور ہے. ہم چھوٹے چھوٹے بچے کلکتہ آئے تو پہلی بار ہم سوچا کہ جھنڈا ایک لڑکا لوگ کا بول رہا, وہ لڑکا لوگ بول رہا کربلا دور ہے جانا ضرور ہے, کربلا دور ہے جانا ضرور ہے. تو ہم کو پریشانی ہوئی کہ جب دور ہے تو نہیں جانا چاہیے, نہیں دور ہے تو نہیں جائیں. پھر جب میں مولوی ہوا, عالم ہوا, بزرگوں کی جوتیاں سیدھی کی, تب مجھے سمجھ میں آیا کہ یہ اصل میں بچوں کی بولی نہیں تھی, یہ زبان حال سے امام حسین کی بولی. امام حسین جب مدینہ سے کربلا کی تیاری کیے تو وہ فرماتے تھے کربلا دور ہے جانا ضرور ہے, کربلا دور ہے جانا ضرور ہے, کربلا دور ہے جانا ضرور ہے, کربلا دور ہے جانا ضرور ہے. اب ان سے پوچھئے کہ جب دور ہے تو مت جائیے, کہے کو جائیے گا؟ تو امام حسین بتائیں گے کہ کربلا نہیں جائیں گے تو نانا کی امت کیسے بچے گی, کربلا نہیں جائیں گے تو نانا کی شریعت کیسے بچے گی, کربلا نہیں جائیں گے تو اسلام کی عظمت کیسے بچے گی, کربلا نہیں جائیں گے تو کعبہ کی حرمت کیسے بچے گی. اس لیے کربلا دور ہے جانا ضرور ہے, کربلا دور ہے جانا ضرور. لوگ کہتے ہیں کربلا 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 کربلا, کائی کربلا میں رکھا ہے. میں کہتا ہوں اب کربلا سمجھ لے گا تو اسلام سمجھ لے گا, کربلا نہیں سمجھے گا تو رگڑ کے پیشانی کالا کر لے گا, اسلام نہیں سمجھے گا. صحیح بات, صحیح بات, کربلا سمجھو تب اسلام سمجھو گے. تم نے کربلا کو کیا سمجھا؟ ڈاکٹر اقبال سے پوچھو. ڈاکٹر اقبال کہہ رہے ہیں ہو سکے تو لائیے دونوں جہاں میزان میں, ہو سکے تو لائیے دونوں جہاں میزان میں,
میں نے ایک سجدہ زمین کربلا سے لے لیا، میں نے ہائے ایک ہائے۔ سجدہ زمین کربلا سے۔ کیا بات، اتنے پڑھے لکھے لوگ کربلا کو سمجھے؟ یہ علی تجھے بران بے تجھے بربند پڑھ کر کہتا کربلا میں کیا رکھا ہے؟ غور کیجیے یہ کتنا پڑھ میں کیا ہے، یہ معمولی لکھا پڑھا ہے اور کچھ نہیں، یہ خالی میں نے پوج بنائے ہوا ہے، پوج بنا کے گھوم رہا ہے، وہ بھیس بنایا ہے کہ لگتا ہے کہ چوتھے فلک سے ابھی چلا رہا ہے، بیچ میں کہیں اسٹاپیج نہیں دیا ہے، خالی پوج ہے اور کچھ نہیں۔ آؤ تم کو ہم بتائیں کہ کربلا میں کیا ہے۔ ڈاکٹر اقبال کہہ رہے ہیں اسلام کے دامن میں بس اس کے سوا کیا ہے، اسلام کے دامن میں بس اس کے سوا کیا ہے، ایک ضرب ید اللہ، ایک سجدہ شبیری۔ اسلام کیا میں بات؟ دو چیز ہے، علی کی تلوار ہے، حسین کی نماز ہے۔ کیا بات، کیا آج بات، ہم جب مسلم معاشرے کا گہرائی سے مطالعہ کرتے ہیں تو آج ہمارے یہاں نہ تلواریں ہیں نہ نمازیں، صحیح، دونوں میں سے کچھ نہیں۔ 46 سے لے کے اب تک ہم کلکتہ میں رہے، تمام دنگوں کو میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، مسلمان صحیح۔ کے پاس تلوار ہے، بڑا خوش ہوگا تو دل گھٹنی لے کے نکلے گا، ہاں؟ ٹوٹا ہوا کلچھل لے کے نکلے گا، پھٹنگی مارنے کے لیے چھڑی نہیں ہے۔ اسلام نے صرف نماز نہیں دیا، اسلام نے نماز بھی دیا ہے اور اسلام نے تلوار بھی دیا ہے۔ صحیح بات، آج صحیح جو بات۔ لوگ کہتے ہیں نماز پڑھو اسلام بچ جائے گا، انہوں نے اسلام کو سمجھا نہیں۔ صحیح بات، صرف نماز پڑھنے سے اگر سرفراز تھا اسلام بچ جاتا تو حسین مدینے میں نماز پڑھتے رہتے، کربلا میں تلوار لے کے کیوں گئے؟ کیا بات ہے، کیا بات، کیا بات، حسین کیا مدینے بات۔ میں نماز پڑھتے رہتے، اسلام بچ جاتا۔ صحیح بات، لیکن حسین کربلا میں تلوار لے کے گئے اور بتا دیا کہ صرف نماز سے نہیں بچے گا اسلام، حرم کی پاسبانی صرف سجدوں سے نہیں ہوگی، حرم کی پاسبانی صرف سجدوں سے نہیں ہوگی، کہ اب خاکِ زمین کربلا کچھ اور کہتی ہے، کہ اب خاکِ زمین کربلا کچھ اور کہتی ہے۔ مسلمان کو نمازی بھی بننا ہوگا اور میدان کا سپاہی بھی بننا ہوگا۔ بے شک، بے شک، بے شک، حرم کی پاسبانی صرف سجدوں سے نہیں ہوگی، کہ اب خاکِ زمین کربلا کچھ اور کہتی۔ اور نماز کیسی پڑھی؟ آج بھی ایک جماعت پڑھا رہی ہے، اور کچھ سنی کہتے ہیں کہ بڑی نماز پڑھتے ہیں سب، کئی گھنٹہ رہے؟ پوری دنیا کے 72 فرقوں کو میرا تنہا چیلنج، جی، نماز جو کربلا والے پڑھ گئے اس کا جواب ہے کسی کے پاس؟ اذان دے گئی حضرت بلال کی ہستی، اذان دے گئی حضرت بلال کی ہستی، نماز پڑھ گئے دنیا میں کربلا والے، نماز پڑھ گئے دنیا میں کربلا۔ یہ کیا نماز پڑھیں گے؟ یہ تو 40 دن میں پڑھ کے آتے ہیں تو پورا الکترا پوچھ کے چلے آئے۔ بولے بھائی صاحب ہم نماز پڑھنے گئے تھے کہ چٹائی توڑنے گئے تھے؟ اب نماز پڑھنے گئے تھے کہ لوٹا پھوڑنے گئے تھے؟ ہم 34 سال نماز پڑھایا ہے، کہیں گھٹا نہیں۔ مولانا نعمت بھی 25 برس سے نماز پڑھا رہے ہیں، کہیں گھٹا نہیں۔ یہ سب نمازی لوگ ہیں، مجاہد ملت کو کبھی گھٹا نہیں ہوا، حافظ ملت کو کبھی کالا داغ نہیں۔ یہ 40 دن میں پورا یہاں سے یہاں تک پہنچ کر چلا آیا۔ یہ کون نماز پڑھنے گیا تھا رے؟ آج بڑا لوگ کہتے ہیں کہ بڑے نمازی لوگ ہیں، میں چیلنج کر کے کہتا ہوں ہمارے بزرگوں نے جو نماز پڑھی ہے اس کا کوئی جواب نہیں دے سکتا۔ صحیح بات، کتنی دیر نماز پڑھیں گے لوگ؟ 1 گھنٹہ، 2 گھنٹہ، 3 گھنٹہ، 12 گھنٹہ، 24 گھنٹہ، 1 دن، 2 دن، 1 ہفتہ، 1 مہینہ، 2 مہینہ، 6 مہینہ، کتنا نماز پڑھے گا بولیے تو؟ کربلا والوں کی نماز پانی نہیں کہ وضو کریں، پینے کو جب پانی نہیں تھا تو وضو کا پانی کہاں سے ملتا؟ بولے بھائی پانی نہیں تھا کہ وضو کریں، اور جب پانی نہ ہو اور پانی کے استعمال پہ قدرت نہ ہو تو اس کی جگہ پر تیمم ہوتا ہے۔ کیا ہوتا ہے اس کی جگہ پر؟ ارے بولنا ذرا زور سے، تیمم نہیں، تیمم صاحب بول، ہاں تیمم،
तयम्मुम मिट्टी से होता है ना, और भी सूखी मिट्टी से। करबला की जमीन में मिट्टी भी तो सूखी नहीं थी, खून से मिट्टी गीली हो गई थी, और आजादी तो सलामत नहीं थे कि करबला वाला तयम्मुम करके मसह करे। मगर करबला वालों ने नमाज पढ़ी, ऐसी नमाज पढ़ी जो वजू से बेनियाज और तयम्मुम से बेनियाज। क्या बात। अच्छा, कितनी देर नमाज पढ़ी? अच्छा पहले ही बताओ कि नमाज में आदमी दाखिल कब होता है, खारिज कब होता है? हाँ भाई, नमाज तो आप लोग पढ़ते होंगे माशाल्लाह, बेनमाजी तो है नहीं आप लोग? हैं बेनमाजी का? अरे बेनमाजी तो आप लोग नहीं है, नहीं 5 वक्त तो जुमा तो पढ़ते ही होंगे, ना नमाज तो जनाजे नमाज तो आप जरूर पढ़ते होंगे, ईद बकरीद तो आप जरूर पढ़ते होंगे। नमाजी हम कहें बेनमाजी का, मार खाएं? आप लोग तो पक्का नमाजी आदमी। आदमी नमाज में दाखिल कब होता है? नियत माना का अल्लाहु अकबर, नमाज में दाखिल हो गया। जब तक सलाम नहीं फेरा नमाज में रहा, जब सलाम फेर दिया अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, अब आदमी नमाज से बाहर हो गया, है ना भाई? हुसैन ने मुहर्रम की 10वीं तारीख को नमाज शुरू की, मौलाना नेमत ने बताया जी, लेकिन सलाम कब फेरा ये कोई बता सकता है? नमाज में दाखिल होना ये तो आपने देखा, लेकिन सलाम तो फेरा नहीं हुसैन ने। जी, इसका मतलब यह है कि हुसैन ने आज से हजारों बरस पहले जो करबला में नमाज शुरू की थी वो अभी खत्म नहीं हुई, वो अभी सजदे में हैं। कल जब क़यामत के दिन सलाम फेरेंगे तो नमाज से बाहर जाएंगे। लाओ ऐसी नमाज, क्या लाओ बात। ऐसी नमाज कि शुरू हो करबला में और खत्म हो क़यामत के मैदान में। तब क्या बात। डॉक्टर इकबाल ने कहा है, हो सके तो लाइए दोनों जहां मीजान में, हो सके तो लाइए दोनों जहां मीजान में, मैंने एक सजदा ज़मीन करबला से ले लिया, मैंने एक सजदा ज़मीन करबला से। अब मैं 72 फिरकों को चैलेंज कर रहा हूं, एक भी आदमी ऐसी नमाज लाओ जो करबला वाले पढ़ गए। हाँ, गौर करो, जब हुसैन की नमाज का जवाब नहीं है तो हुसैन के नाना की नमाज का जवाब कोई क्या? क्या बात, सही कह रहे, सही फरमा रहे। इस्लाम में 2 ही चीज है, अली की तलवार और हुसैन की, दोनों हम लोग खो दिए। तलवार तो है ही नहीं, घर में घुस के देखोगे तो बेलना शायद मिले, वो भी छोटे ही मिलेगा। 15,000 का रंगीन टीवी मुसलमान रखेगा, लेकिन जान बचाने के लिए एक तो छड़ी नहीं रखेगा। जी हाँ। और नमाज, सुभान अल्लाह, नमाज का हाल तो मत पूछिए, वो इमाम साहब ठीक बता देंगे। नमाज, आज लोग खाली नियाज के फेर में परेशान है, नमाज नहीं। इस सुन्नियों कम नहीं बिगड़ा है, यो बहुत बिगड़ा है। ले नियाज दे नियाज, ले नियाज दे नियाज, खड़ी बीवी का नियाज, बैठी बीवी का नियाज, सोई बीवी का नियाज, लेटी बीवी का नियाज, चुप बीवी का नियाज, बोलती बीवी का नियाज। अरे खाली नियाजे करेगा, नमाज कौन पढ़ेगा रे? सही बात, बोल। सही बात। हमारे बुजुर्गों ने हमको नियाज ही दिया है या नमाज भी दिया है? नमाज भी दी। हम लोगों में भी गड़बड़ी है, नहीं, ये खाली नियाज के फेरों परेशान है। 10,000 का चादर चढ़ा देगा अजमेर में, मगर अब्बा को ईद में वो गंजी नहीं देगा। 10,000 का लंगर लुटा देगा अजमेर में, मगर अम्मा को एक प्याली चाय नहीं पिलाएगा। सुन ले और कान खोल के सुन ले, माँ राजी नहीं होगी तो न गौस राजी होंगे न ख्वाजा राजी होंगे। सही बात, बाप राजी सही बात। होगा तब अल्लाह राजी होगा, रसूलुल्लाह राजी। क्या बात। तुम जन्नत जाके बाहर में तलाशते हो, अबे जन्नत तो तेरे घरे में है। कहाँ? सही बात। माँ के पैर के नीचे। अब कल खोद के मत देखेगा,
کہ बुलबुल साहब बोले हैं, खुद के देखें। मतलब ये है कि माँ की फर्मा बरदारी में जन्नत है। आज माँ को तुम राजी नहीं करते, 10,000 का चादर चढ़ाओगे तो ख्वाजा राजी हो जाएंगे। आज बाप को एक प्याली चाय नहीं पिलाते, हुसैन का लंगर लुटा दोगे तो हुसैन राजी हो जाएंगे। नहीं, हमारे बुजुर्गों ने हमको सब कुछ दिया है। यही वजह है कि जहां जहां बुजुर्गों का मजार है वहां बगल में मस्जिद है। अरे दूर कहाँ जाओगे, मौला अली जाके देखो ना यार, मौला अली का मजार है, बगल मस्जिद है कि नहीं? बांसोपट्टी जाओ, ख्वाजा मजीद का मजार बगल मस्जिद, रानीगंज जाओ, गौस बंगाला का मजार बगल मस्जिद, दिल्ली में जाओ मोहबिलाही का मजार बगल मस्जिद, महरौली में जाओ ख्वाजा कुतुब का मजार बगल मस्जिद, मुजाहिद मिल्लत के यहाँ धामनगर जाओ मुजाहिद मिल्लत का मजार बगल मस्जिद, बगदाद में जाओ गौस पाक का मजार बगल मस्जिद, अजमेर में जाओ ख्वाजा बाबा का मजार बगल मस्जिद, शाहजहानी मस्जिद, अकबरी मस्जिद, आलमगीरी मस्जिद, औलिया मस्जिद, नूरी मस्जिद। आखिर बुजुर्गों ने मजार के बगल में मस्जिद क्यों बनवाया? ये मजार है, ये मस्जिद है, नियाज यहाँ हो, नमाज यहाँ हो, ज़ियारत यहाँ हो, इबादत यहाँ हो, बोसा यहाँ हो, सजदा यहाँ हो, चूमो यहाँ, पूजो यहाँ, नियाज भी हो, नमाज भी। सही बात, सही बात। क्या भला का मौजू बहुत लंबा चौड़ा मौजू है, जस्ता जस्ता मकाबात से इसके ज़रूरी नुक्ते मैं आपके सामने रखने की कोशिश करता हूँ। अच्छा, ये करबला में जो झगड़ा हुआ, ये कौन सी का झगड़ा था? मकान के लिए, दुकान के लिए, खेत के लिए, खलिहान के लिए, अरे गाड़ी के लिए, बाड़ी के लिए, हाड़ी के लिए, कौन सी के लिए? ये जो करबला में झगड़ा हुआ, ये कौन चीज़ के लिए? ये न करबला में मकान का झगड़ा था, न दुकान का झगड़ा था, न खेत का झगड़ा था, न खलिहान का झगड़ा था, न गाड़ी का झगड़ा था, न बाड़ी का झगड़ा था, न हाड़ी का झगड़ा था। ये झगड़ा था खिलाफत का, जी हाँ, है ना? यजीद का कहना था कि आप मेरे हाथ में हाथ दे के हमको खलीफा मान लीजिए, बस यही बात थी। हुसैन ने कहा कि ये हाथ पाक है, तेरे जैसे शराबी के नापाक हाथ में नहीं जाएगा। सही बात। ये नाना के हाथ में गया है, तेरे जैसे जुआरी के हाथ में नहीं जाएगा। बहुत लोग कुछ कहते हैं कि यजीद कोई खराब आदमी नहीं था, नहीं, ये हाल है। अभी भी कुछ लोग हैं जिनके दिल में यजीद की याद चुटकी ले रही है, मगर मुसलमान के डर के मारे नहीं बोल रहा है, बड़ी मार मारेंगे। सही। नारकुंडा में एक तो मौलवी कहा था कि यजीद कोई खराब आदमी नहीं था। हमने कहा ऐसा कीजिए तो आप रिश्तेदारी कर लीजिए, खराब आदमी नहीं था, रिश्तेदारी कर लीजिए, लेकिन अब तो मर गया है, रिश्तेदारी कैसे कीजिएगा? ऐसा कीजिए कि आपका बेटा अब हो तो उसका नाम यजीद रखिएगा। हाँ, सही बात। क्या है? बोले हम लोग अपने बेटे का नाम हुसैन रखते हैं, गुलाम हुसैन, सद्दाम हुसैन रखते कि नहीं भाई? आप अपने बेटे का नाम यजीद रखिए, एक का सिमर रखिए, एक का इब्न ज़ियाद रखिए, खाली रख के देखिए। साल भर अगर जिंदा रह भी जाए, हाँ, मुहर्रम के 10 तारीख को कभी नहीं बचेगा। मुहर्रम के 10 तारीख को बचवे न करेगा, इसलिए कि आदमी करबला जाएगा और यजीद को मोहल्ला में छोड़ के इसको पहले पहलाम करके तब ना वहां जाएगा यार। यानी एक से एक लोग हैं कलकत्ता में। कलकत्ता जितना बड़ा शहर है, इतने बड़े बड़े बकलोल भी है यहाँ। मटियापुरी में एक आदमी हमसे कहा कि इमाम हुसैन से बहुत बड़ी भूल हो गई। माज़अल्लाह, क्या भूल हो गई? कि इमाम हुसैन से भूल ये हो गई कि झूठ बोल करके जान बचा लेना चाहिए था। एक आदमी की जान अगर बच जाए झूठ बोलने में तो शरीयत कहती है कि झूठ बोल के बचा लेना चाहिए। 72 आदमी बच जाते करबला में अगर झूठ मूठ खलीफा मान लेते। बहुत बड़ी भूल हो गई। हमने कहा हो गया कि हम जवाब दें, क्या हम नकदे देते हैं, उधार नहीं रखते, एकदम संग संग सवाल है, संग संग जवाब। कहा कि नहीं हो गया। हमने कहा सुनिए, हुसैन से भूल नहीं हुई। कहा तब? कहा कि भूल आपके अब्बा से हुई थी, जबरदस्त भूल हुई थी, जो आप जैसे नालायक औलाद को पैदा किया। भूल इमाम हुसैन से नहीं हुई थी, भूल आपके अब्बा से हुई और उसी का तुम रिजल्ट हो। मैंने कहा अच्छा अब एक बात सुनो, तुम कहते हो कि जान बचाने के लिए झूठ बोलने की इजाजत है। इमाम हुसैन झूठ बोल के जान बचा लेते, 72 की जान बच जाती। यही ना कहा? कहा यही बात हम बोल रहे हैं। हमने कहा अच्छा ये बताओ कि जिब्रील उनके नाना के पास आते थे कि तुम्हारे नाना के पास आते थे? बोले नहीं, आते तो थे उन्हीं के नाना के पास।
ہم نے کہا کہ قرآن ان کے نانا پر اترا کہ معاذ اللہ تمہارے نانا پر اترا؟ بولے نہیں، قرآن تو انہی کے نانا پر اترا۔ ہم نے کہا ان کے نانا کے گھر میں اسلام کا قانون سیٹ ہوتا تھا کہ تمہارے نانا گھر میں؟ اگر نا سیٹنگ تو ان کے نانا گھر میں ہوتا تھا۔ ہم نے کہا تو اسلام کو او بیسی جانتے تھے کہ تم جانتے ہو؟ بول کے نہیں جانتے تو وہی کہا جانتے او بیسی تھے تو یہ کہیں ای مطلب کو نہیں بنتا کہ جھوٹ بول کے جان بچا سکتے ہیں، کہیں نہیں عمل کیے؟ ہم نے کہا سن، یہ مسئلہ حسین بھی جانتے تھے کہ جھوٹ بول کے جان بچایا جا سکتا ہے، لیکن کیوں نہیں جھوٹ بولے؟ اس لیے کہ حسین کے سامنے دو چیز تھی، 72 کی جان بھی تھی اور قیامت تک نانا کے امت کا ایمان بھی تھا۔ حسین بیچ میں تھے، حسین سوچ رہے تھے کہ 72 کو بچاویں کہ قیامت تک نانا کی امت کو بچاویں۔ کیا بات! اگر جھوٹ بول لیں گے 72 تو بچ جائیں گے، لیکن قیامت تک نانا کی امت شرابی کے چنگل میں چلی جائے گی۔ اس لیے حسین نے کیا کیا؟ 72 کو دے کے امت کو بچا لیا۔ حسین کی انسان کیا کرے؟ نانا نے جس کے کعبے کو کعبہ بنایا۔ کیا بات! تو یہ جھگڑا کون چیز کا تھا؟ خلافت کا۔ ارے بولنا رہے یار، 5 منٹ میں بھلا جاتا ہے خلافت کا۔ خلافت کا جھگڑا تھا۔ حسین نے یزید کو خلیفہ کیوں نہیں مانا؟ شرابی تھا، جواری تھا، بے نمازی تھا، فاسق تھا، فاجر تھا، بدعمل تھا، اتنا بدماش تھا کہ آج تک ویسا بدماشی کسی نے نہیں کیا۔ جانتے ہیں جی یزید نے ایک بدماشی تو وہ کی ہے کہ دنیا میں کسی نے نہیں کی۔ بتا دوں بدماشی کیا ہے؟ بہت کم لوگوں کو معلوم ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ سے یزید نے نکاح کا پیغام بھیجا تھا حضور کے پردہ کرنے کے بعد۔ حضور کے وصال کے بعد یزید اتنا بدماش تھا کہ عائشہ کو کہا کہ آپ ہم سے شادی کر لیجئے۔ بولو نبی کی بیوی مسلمانوں کی کون لگتی ہے؟ ماں۔ قرآن کہتا ہے، حافظ اگر ہیں کوئی، آپ حافظ ہیں کوئی اس میں؟ وازواجہ امہاتکم، نبی کی بیویاں مسلمانوں کی، اسی لیے ام المومنین کہا جاتا ہے۔ جی لیکن جاہل کچھ ایسے ہیں کلکتے میں کہ ام المومنین امیر المومنین دونوں میں کوئی فرق نہیں کرتے ہیں۔ کلکتہ میں ایک تو مولوی تقریر کر رہا تھا کہ ام المومنین عمر بن خطاب نے فرمایا، ام المومنین کا مارے گا اتنے جبتے کا مزاج ٹھیک ہو جائے گا۔ ام المومنین تھے رے کہ امیر المومنین کا ہاں وہی کی بات ہے۔ امیر المومنین الگ چیز ہے، ام المومنین الگ چیز ہے۔ ام المومنین مسلمانوں کی ماں، حضور کی تمام بیویاں مسلمانوں کی کیا لگتی ہیں بھائی؟ مائیں۔ مسلمان کی کیا لگتی ہیں؟ اب اگر کوئی لڑکا اپنی ماں سے بولے کہ ابا انتقال کر گئے ہیں اب ہم سے تم شادی کر لو، تو اس کے ہی سب بدماش کوئی لڑکا ہوگا؟ بولو بھائی، صحیح بات، صحیح بات۔ یزید اس بدتمیز بےہودہ بدماش کا نام ہے جس نے عائشہ صدیقہ سے شادی کا پیغام بھیجا اور کہا حضور پردہ کر گئے ہیں اب آپ ہم سے شادی کر لیجیے۔ بتاؤ جو نالائق اپنی ماں سے کہے کہ تم ہم سے شادی کر لو، اس سے زیادہ بدماش بھی کوئی ہوگا؟ صحیح بات بھائی، یزید اس بدتمیز کا نام ہے، یزید اس ظالم کا نام ہے کہ جس نے آج تک کسی نے ماں سے نہیں کہا کہ باپ مر گیا ہے ہم سے تم شادی کر لو، مگر یہ وہ بدتمیز ہے کہ تمام مسلمانوں کی ماں عائشہ صدیقہ سے شادی کا پیغام۔ کیا کہیے گا؟ کچھ مولوی اسی ہندوستان میں ہیں جنہوں نے فتویٰ دیا ہے کہ یزید جنتی ہے۔ کیا فتویٰ دیا یزید؟ ان سے پوچھو تو جہنمی کون ہے؟ تم؟ یزید جیسا بدماش جب جنتی ہے تو جہنمی کون ہے رے؟ ارے نادان، یزید سے تو مسلمان کو اتنی نفرت ہے کہ جب تک کربلا کا واقعہ نہیں ہوا تھا بڑے بڑے ولی اور عالم یزید نام کے تھے، جی بڑے بڑے محدث، بڑے بڑے فقیہ یزید نام کے، لیکن کربلا کے بعد
مسلمانوں کو یزید سے ایسی نفرت ہو گئی کہ مسلمانوں نے اپنے اولاد کا نام یزید رکھنا بند کر دیا. بولو بھائی آج یزید بول کے کوئی ہے کلکتہ میں؟ بتائیے, ہم ذرا ملاقات کریں گے اس سے. ہے ہی نہیں نا. یزید کا خاندان کا کوئی ہے؟ اس کی نسل ہے. دیکھو کتنی بڑی اللہ کی مار ہے. صحیح بات. یزید یہ سوچا تھا کہ میرا جھنڈا لہرائے گا. دل تو کرتا ہے کہ اس کو سنتے جائیں. بیان کافی لمبا ہے, تقریباً کم و بیش 1 گھنٹے کا بیان ہے. ویڈیو لمبی ہو جائے گی. نیکسٹ انشاءاللہ کبھی بھی اس کا پارٹ 2 بنائیں گے. لیکن مزہ آ گیا, امید ہے آپ کو بھی مزہ آیا ہوگا. میں تو سارے بیان میں ہنستا ہی رہا. ناظرین, امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کریں, اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں, میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ میں کوئی بھی ویڈیو اپلوڈ کروں تو اس کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ جائے. ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. فی امان اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.